राजपूत, हम जहाँ भी जाते हैं वहाँ पर मंदिर हो, मस्जिद हो, गुरुद्वारा हो या ज़ियारतें हो, वो आप तक हम लाते हैं ताकि आपको पता चले कि आखिरकार जो मीडिया में तस्वीरें निकल कर सामने आती है कि अशांति है और धर्म के नाम पर लड़ाई होती है, ताकि हम आपको सही तस्वीरें दिखा पाएँ। कुछ ऐसी भी जगहें होती है जहाँ पर कोई धर्म मायने नहीं रखता, सिर्फ इंसानियत मायने रखती है, आपकी श्रद्धा मायने रखती है। तो इस वक्त हम राजौरी डिस्ट्रिक्ट में हैं, जहाँ पर आज हम आपको शादरा शरीफ में लेकर आए हैं। ये ऐसी दरगाह है जो कि हर धर्म के लोग यहाँ पर आते हैं, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, किसी भी धर्म के लोग हो, यहाँ पर आते हैं और अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए जो इनके दिल में इच्छा होती है वो उनकी मनोकामना पूरी भी होती है। फिलहाल हम आपको शादरा शरीफ की अगर बात करें तो यहाँ पर जिस तरह से पूरे जम्मू कश्मीर से लोग आते हैं, पर यहाँ पर जो है पूरे भारत से, यहाँ कई इंटरनेशनल भी लोग यहाँ पर आते हैं और इनकी आस्था जो है वो भी आप यकीनन तस्वीरों में तो देखते ही हैं। और कुछ दिन पहले भी जिस तरह से बवाल हुआ था शादरा शरीफ में, कुछ महिलाओं ने जो वीडियो वायरल हुआ था, इसमें हर धर्म के लोग ने इसकी कड़ी निंदा की थी। सिर्फ मुस्लिम समुदाय नहीं बल्कि हिंदू हो चाहे किसी भी धर्म के, क्योंकि एक ऐसी आस्था का केंद्र है जहाँ पर हर कोई रिस्पेक्ट करता है। इस चीज़ का तो आपको पहले से अंदाज़ा, पर कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो शायद आप लोगों को नहीं पता होंगी। तो आज हम वहीं पर आए हैं जहाँ पर हम आपको पूरी ज़ियारत की तस्वीरें दिखाएंगे और यहाँ तक कि क्या लोग यहाँ पर बोल रहे हैं उनकी बातें भी सुनवाएंगे और इस दरगाह की आपको तस्वीरें भी हम साझा करेंगे। हमारे साथ मौलवी साहब जुड़े हैं जो आपको बताएंगे कि इस शादरा शरीफ में जितने भी लोग यहाँ पर आते हैं कि कहाँ से आते हैं और क्या कुछ इसकी हिस्ट्री है पूरी इनसे जानते हैं। तो मौलवी साहब जी, आपका सबसे पहले तो डेली टेबल में स्वागत है। जी शुक्रिया जी। मौलवी साहब, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि अगर हम ज़ियारत की बात करें तो जिन लोगों को हिस्ट्री के बारे में जानकारी नहीं है कि बाबा जी कहाँ से थे, कब उन्होंने तपस्या की, और इस दरगाह के बारे में भी बहुत सारी चमत्कारी चीज़ें भी हैं, फ़िलहाल जिन लोगों को यहाँ पर आना होगा तो उन लोगों के लिए जानकारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप अगर शॉर्ट में बताएँ तो बताइएगा कि क्या कुछ इसकी हिस्ट्री है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ज़ियारत, इनका नाम है बाबा साहब का हज़रत बाबा सैयद ग़ुलाम शाह बादशाह। ये आज से 300 साल से पहले की बात है, जब ये पाकिस्तान की सरज़मीन से पहले डिस्ट्रिक्ट पुंछ में आए और कुछ अर्सा तक पुंछ में ही आप रुके। आपने वहाँ स्टे किया, दीन की खिदमत की और ख़िदमत खल्क़ की। वहाँ से खिदमत जब जितनी करनी थी, उसके बाद जो आपके पीर व मुर्शिद थे उनकी हिदायत, उनकी इंस्ट्रक्शन के चलते हुए आपने वहाँ से राजौरी का सफ़र किया और यहाँ से ऊपर एक जगह है चमरेड गली, इसके रास्ते से आपने राजौरी एक में दाखिला लिया और यहाँ आप जैसे आपके पीर व मुर्शिद जो थे उन्होंने आपको जो हुक्म किया था उसके मुताबिक आप यहाँ पे ठहरे। इस जगह का नाम पहले जो पुराने बुज़ुर्ग बताते हैं वो सीन दरा था। तो सीन दरा कहते हैं, यहाँ पे शेर और जंगली जानवर जहाँ रहते हैं, जंगली जानवर को सींग कहते हैं यहाँ की लोकल ज़बान में। तो ये यहाँ जंगल होते थे, कोई आबादी नहीं थी। तो जब बाबा साहब यहाँ आए तो यहाँ पे इन्होंने आके आप आबाद हो गए, तो इस जगह का नाम ही बदल गया। इस जगह का नाम सीन दरा से बदल के शाह दरा पड़ गया। तो उसके बाद बाबा साहब ने यहाँ पे अपनी ज़िंदगी के लगभग जो आखिरी अयाम थे, जो आखिरी ज़िंदगी थी, वो यहीं गुजारी आपने। जहाँ ये आपका मकबरा है, यहीं आप मदफून हैं। और उसके बाद जब यहाँ आप क़याम फरमा रहे थे तो ये साथ में एक चिल्ले वाली कोठी है, इसको चिल्ले वाली कोठी कहते हैं। इसमें बाबा साहब ने 47 साल तक अल्लाह की इबादत की है और इबादत में गुजारे हैं। 47 साल ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा होता है, वो आपने अल्लाह की याद में गुजारे हैं, तन्हाई में, दुनिया से बिल्कुल बेनियाज होकर आपने अल्लाह से अपना रिश्ता जोड़ लिया। और आपकी बेशुमार करामात ज़ाहिर होती हैं जिनको यहाँ बयान करना अभी उतना वक्त भी नहीं है, लेकिन अल-मुख्तसर जो बयान किया जा सकता है वो ये कि जो भी यहाँ मुराद लेके आता है, जहाँ से भी आता है, जिस कदर भी आता है, तो वो यहाँ से अपनी मुरादें जो हैं वो पूरी करके जाता है। और आपकी एक ज़िंदा मिसाल जो यहाँ है, ये नीचे जो आपने पेड़ देखा होगा, ये इसको बज़ाहिर संतरे का पेड़ है। तो ये बाबा साहब के ज़माने में यहाँ चूल्हा जलता था, लकड़ी जलाई जाती थी। तो उस ज़माने में बाबा साहब ख़ुद उस लकड़ी को जलाते थे। जब एक लकड़ी गीली थी, वो जो जल नहीं रही थी, उसमें से धुआं निकल रहा था, तो बाबा साहब जलाल में आए और जलाल में आने के बाद उस लकड़ी को चूल्हे से बाहर फेंक दिया। और फेंकने के बाद ये अपनी ज़बान से इरशाद फरमाया कि अगर जलती नहीं तो फलती रहे, यानी अगर ये जल नहीं सकती है तो ये फल देती रहे। ये हुक्म ही फरमाया था अपनी ज़बान से। जैसे ये जुमला आपने
ارشاد فرمایا تو آپ کے پیر آپ کے مرید نے اس لکڑی کو زمین میں گاڑ دیا تو وہ لکڑی ایک درخت بن گئی. تو آج بھی یہ درخت جو ہے 250 سال سے زیادہ عرصے سے موجود ہے. تو یہ ایک زندہ مثال ہے اور بہت ساری کرامات ہیں جو بیان کرنے کے لیے وقت چاہیے ہے. اور جن حضرات کو بابا صاحب کے بارے میں زیادہ معلومات حاصل کرنی ہو وہ ہمارے پاس ایک کتاب موجود ہے شہنشاہ جبال کے نام سے, وہ یہاں آ کے وہ کتاب حاصل کر سکتے ہیں. اردو زبان میں وہ کتاب ہے. تو باقی انٹرنیٹ کے اوپر بابا صاحب کی پوری ہسٹری موجود ہے. تو جو حضرات آج کی ہماری نوجوان نسل انٹرنیٹ کا زیادہ استعمال کرتی ہے تو وہاں پہ انگلش میں, اردو میں, ہندی میں, ہر زبان میں وہاں پہ بابا صاحب کے پوری زندگی کے متعلق سب کچھ لکھا ہوا ہے. آپ وہاں جا کے بآسانی پڑھ سکتے ہیں. چلیے, اور جس طرح سے آپ نے پوری جانکاری بتا دی تو مجھے لگتا ہے کہ پوری امید ہے کہ جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں تو ان کو پوری جانکاری مل چکی ہوگی. اور آپ کو یہ بھی بتانا چاہیں گے کہ جو پھل یہاں پر جو پیڑ ہے وہ 12 مہینے ایک جیسا ہی رہتا ہے, اور جن مہیلاؤں کو سنتان نہیں ہوتی ہے وہ بھی اپنی منوکامنا لے کر یہاں پر آتی ہیں. تو مولوی صاحب آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے, کیونکہ جو مہیلائیں جن کی سنتان نہیں ہوتی ہے بہت زیادہ دکھی ہوتے ہیں, کیونکہ اگر اولاد نہیں ہو تو مجھے لگتا ہے زندگی ادھوری ہے. تو جو لوگ یہاں پر اگر منوکامنا کرنے کے لیے ان کے بارے میں بھی تھوڑی ہم ان کو بھی جانکاری دے دیتے ہیں کہ کس طرح سے جو پھلدار پیڑ ہے اس کے پتے دیے جاتے ہیں, اور اندر جو تیل ہے جن کو درد ہوتا ہے آپ کے یہاں تیل بھی جو ملتا ہے اس کے بارے میں بھی تھوڑی جانکاری دے دیجیے تاکہ لوگوں کو اور زیادہ انفارمیشن مل پائے. جی, وہ یہ ہے کہ یہاں ہر مذہب کے ماننے والے لوگ آتے ہیں, چاہے وہ دنیا کے کسی بھی دھرم سے ماننے والے ہوں, ان کا تعلق کسی بھی مذہب سے وہ یہاں آتے ہیں. یہاں بلا لحاظ مذہب و ملت سب کو عزت دی جاتی ہے, سب کو احترام کیا جاتا ہے. اور یہاں پہ جو بے اولاد خواتین آتی ہیں ان کو یہاں سے یہ جو پیڑ ہے اس کے پتے دیے جاتے ہیں. تو اولاد دینے والا تو اللہ ہی ہے, یہ سب کو پتہ ہے. تو جب دینے والا اللہ ہی ہے تو یہ اللہ کے ولی ہیں, اللہ کے دوست ہیں, اللہ کے پیارے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کے وسیلے سے ہی سب کو اولاد دیتا ہے. تو یہ لوگوں کا ماننا ہے کہ جس عورت کو, جس کسی مرد کو اگر اولاد نہ ہو تو وہ یہاں آئیں اور یہاں سے 2.5 پتے دیے جاتے ہیں ان کو. تو اگر دل میں سچا ارادہ ہے تو ان کو اولاد مل جاتی ہے. اگر دل میں ہی کوئی ارادہ کنفیوز ہو تو لوگ خانہ کعبہ سے جا کے بھی محروم لوٹ آتے ہیں. سب سے بڑی بات تو عقیدت کی ہے, احترام کی ہے, جذبے کی ہے, آپ نے وشواس کی ہے. اگر عقیدہ ہے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کو مایوس نہیں کرتا ہے. اگر آپ کا عقیدہ ہی نہیں ہے تو آپ کیا حاصل کر سکتے ہیں. یہاں لنگر بھی چلتا ہے. یہ لنگر جو ہے یہ سب کے لیے ہے, کوئی خاص نہیں ہے اس میں. جس کو ہماری زبان میں کہتے ہیں ایک ویشنو لنگر ہے. سبھی مذاہب کے لوگ آتے ہیں بلا لحاظ بلا تفریق کسی مذہب و ملت کے, یہاں کھاتے ہیں, یہاں رہائش بھی لے سکتے ہیں. کوئی کسی قسم کی یہاں پہ دقت نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے, کوئی ایڈمنسٹریشن پرابلم نہیں ہے. یہاں ہر چیز وافر مقدار میں اویلیبل ہے. 24 گھنٹے یہاں پہ سب کچھ کھلا رہتا ہے. جب بھی کوئی آنا چاہے تو بلا روک ٹوک ہندوستان کے کسی بھی کونے سے کسی بھی وقت کوئی بھی یہاں آ سکتا ہے. تو چلیے, ہم نے آپ کو پوری جانکاری پہلے بتا ہی دی ہے, اور مولوی صاحب نے جو بھی بتایا مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو پوری جانکاری مل چکی ہوگی. پر آخری سوال یہ رہے گا کہ جو دور دراز کے لوگ ہوں فی الحال ان کے رہنے کا کوئی انتظام ہے یا نہیں, کیونکہ جو اگر دور سے آئے تو سب سے پہلے دماغ میں ایک ہی پوائنٹ آتا ہے اگر ہم آئیں گے تو رکیں گے کہاں. تو مولوی صاحب آپ بتائیے گا کہ کیا اس زیارت کے آس پاس کوئی ایسی جگہ جہاں پر وہ رک پائیں, یا زیارت میں کچھ رکنے کا انتظام ہے؟ نہیں, آس پاس بھی رکنے سے کیا مطلب, یہاں ہمارے پاس اپنے آلریڈی ہمارے پاس گیسٹ ہاؤس ہیں, اس میں روم دیے جاتے ہیں. جو حضرات روم کو افورڈ کر سکتے ہیں وہ روم کا رینٹ پے کر کے روم لے سکتے ہیں. البتہ جو روم نہیں لے سکتے ان کے لیے رہنے کے لیے ہال بنائے گئے ہیں. خواتین کے لیے الگ ہال ہیں, مردوں کے لیے الگ ہال ہیں, اس میں وہ فری آف کاسٹ رہ سکتے ہیں. کھانا جو ہے یہاں فری آف کاسٹ ہے, چاہے لاکھوں لوگ آ جائیں ان کے لیے کھانا بالکل فری آف کاسٹ ہے. جو روم نہیں لینا چاہتا وہ اگر ہال میں رہنا چاہے تو اس کے لیے فری آف کاسٹ ہے. کسی قسم کی کوئی پرابلم یہاں نہیں ہے. بہت بہت شکریہ تمام جانکاری دینے کے لیے. شکریہ. تو مولوی صاحب نے آپ کو جو جانکاری دی, تو آپ جب بھی یہاں پر آئیں گے تو اس امید سے ہی ہم نے اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کریں گے.